क्योंकि मैच बिल्कुल आखिरी मूवमेंट में था, ये चेक करें। क्वार्टर फाइनल मैच है, 5 लाख रुपए नाम है, खुरम चकवाल जेबी बट वर्सेस कादर कश्मीरी हसन पेंडा। सीधे बल्ले से खेले इस बार, 6 रन के लिए पहला छक्का जेबी बट के बल्ले से आगे से उठाया। और ये आप याद रहे कि ये टू और टाई मैच है, क्वार्टर फाइनल है, जो टीम हारेगी वो जाएगी घर को। 5 पे 8 आ चुका है, कादर कश्मीरी लास्ट बॉल करवाएंगे, जेबी बट सामने है। पीछे बड़ा बॉल था, बेहतरीन टाइम किया है, पहले ही घूम गए थे 6 रन के लिए। जेबी बट पहले ओवर के एग्जाम पर 14 रन आए हैं, खुरम चकवाल मौजूद है, कुछ करके दिखा रहा है। सफी दूसरा बॉल करवाएंगे, सफी वंस अगेन, खुरम चकवाल सामने है। और इस बार बेहतरीन बॉल, बॉल लगी है, अपील कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं। यहाँ पे 19 आ चुका है, दूसरे ओवर का खेल जारी है। वंडरफुल टाइमिंग, सेबी बट 6 रन के लिए खेला है। इस बार सीधे बल्ले से खेले, वंडरफुल टाइमिंग, बेहतरीन ट्राई, लेकिन किसी काम ना आई, 6 रन मिलेंगे। बेहतरीन टाइमिंग, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से 6 रन के लिए दूसरा छक्का, बेहतरीन बल्लेबाजी खुरम चकवाल। एक और बेहतरीन शॉट, इस बार तेज बॉल था, एक और छक्का, खुरम चकवाल मैच को बनाते हुए। 45 रन हो चुके, 230 ओवर का खेल जारी। एक और बेहतरीन शॉट, 3 बॉल पर 3 छक्के, इस ओवर में 4 छक्के लगे हैं कादर कश्मीरी को, और 51 रन हो चुके हैं दोस्तों, आखिरी बॉल अभी भी बाकी है, बल्कि 3 है। कादर कश्मीरी 3 लगे 52, इस एक के साथ मौजूद, और 53 रन जो है दूसरे ओवर के लिए, दूसरे रन के लिए गए, मना किया। सीधे बल्ले से खेले, 6 रन के लिए खुरम चकवाल। नमस्कार सर, नमस्कार सर, साहब जनाब, दूसरा छक्का खुरम चकवाल, बड़े मैच के बड़े प्लेयर, बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पे अपनी टीम के लिए। सॉरी, ये काफी ज्यादा आगे आदर साबित हो रही है। इस बार स्लो बॉल किया था, ह्यूज सिक्स देखने को मिला खुरम चकवाल के बल्ले से, 82 आखिरी बॉल बाकी है। इस बार वेट करके एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से खेला है, 6 रन के लिए खुरम चकवाल, बेहतरीन बल्लेबाज। हाँ जी, 89 रन का टारगेट है, और 30 बॉल्स हैं, अंधेरा हो चुका है तकरीबन। जैनी हसन पेड़ा दोनों के लिए इम्तिहान है, जो टीम जीतेगी सेमीफाइनल में चली जाएगी। बिल्कुल जबरदस्त एफर्ट थी, सामने गए खतरनाक खिलाड़ी हसन पेड़ा, शॉट क्या है, अगर 23 बॉल है, 77 रन चाहिए, पहला छक्का आ गया है हसन पेंडा के हाथों, थोड़ा ब्रेक लगाए, राशिद एक्टिव, लेफ्ट
خمسة اور یہاں پر ایک زنی شام دل چکی ہے راشی ونس گین راشی لیتو لیف آم لیفتی پر لیفتی بہترین کنیکشن چھ رنس دونا شروع کرتی آئے سامنے ہے زنی سلو بال سیدھے بلے سے کھیلے چار رنس ملیں گے جی ہاں 66 66 چاہیے 20 بالز ہیں اور ان سے کوال ناراض نظر آ رہے ہیں 20 بال اور 66 رنز مزید راشی لاسٹ بال کروائیں گے دو چھکے ایک چوکا لگا ہے دو بال ڈاٹ آئے ہیں 92 رنز تک جا رہا ہے 92 تک جا رہا ہے بہت سارے چھکے لگانے پڑیں گے یہاں پر راشی ایسا نہیں چاہے گا اچھا بول کر گئے یہاں پہ 69 چاہیے اب تین ورس تو اس طرح یہاں پر دو ورس کا کھیل 23 17 رنز آئے ہیں سبر میں لیکن آپ اگر دیکھا جائے 23 رنز آ چکے ہیں دوستو اور 69 رنز مزید چاہیے شوٹ کیا ہے اس بار فیلڈر موجود سے بھی بچ اور فمبل ہوا چار رنز ملیں گے پہلی باؤنڈری آ چکی ہے رباڈا اچھا بول بہترین بول زبردست بول بہترین بولنگ فرام رباڈا کی جانب سے شاٹ لگا ڈالا اس بار سکوئر لے کے اوپر سے چھ رنز کے لیے دوستو اور رنز ٹوٹل اب چاہیے میرے خیال 57 اگلا بول فرام رباڈا اچھا اب شاٹ ایک اور بہترین چھکا دو بول پر مسلسل دو چھکے اب 52 چاہیے دوستو میرے خیال ایک بول ابھی بھی باقی ہے رباڈا ایک بار پھر سے 52 رنز مزید چاہیے میرے خیال سے 14 یا 13 بولز ہیں سیدھے بلے سے کھیلے اس بار زینی لیفٹی میچ میں واپسی کروا رہے ہیں 46 چاہیے دوستو اب اور 13 بولز ہیں فرام چکوال کے اگینس اس طرح کی بلے بازی بڑا میچ تگڑا مقابلہ رباڈا ایک بار پھر سے شاٹ اس بار بول ہوا میں ہے پینڈا وکٹ پر موجود ہم چکوال یہاں میں مشورہ دے رہے ہیں کس کو دیا جائے اور ایجوا جی ہاں خرم چکوال کیچ پکڑ لیا یہاں پہ حسن پیٹا کو جانا ہوگا خرم رباڈا بلکل چھیڑ رہے ہیں حسن پیٹا کو کیونکہ میچ بلکل آخری موومنٹ میں تھا یہ چیک کریں اس کے بعد خرم بھی پیسے نہیں ہے یہ دیکھیں نا یہ چیزیں جو ہیں آپ کے میچ میں مزید مضبوطی جو ہیں وہ آپ کو فراہم کریں 12 بول 11 بول 45 رن چاہیے اذان مغرب شروع ہو چکی ہے اندھیرا بالکل ابھی بھی بولنگ کی فیور میں ہے زینی لیفٹی اچھا شاٹ کر گئے یہاں پہ نثار لیفٹی جو جی ہاں بالکل جانسن اس کے ساتھ میچ ختم ہو گیا